शहाबुद्दीन 9 जनवरी 2026 जुम्मे का दिन अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं मशरक़ वस्ता से। नाज़रीन कराम, एक जानिब तो ईरान की फ़ज़ाई हुदूद बंद होना शुरू हो चुकी है और मिडल ईस्ट में जो अहम तरीन अरब ममालिक हैं उन्होंने ईरान की तरफ जाने वाली अपनी परवाज़ें मनसूख कर दी हैं। इससे पहले अहम तरीन वेस्टर्न ममालिक ने ईरान से अपने शहरियों के इनखला का ऐलान किया और अपने शहरियों को कहा कि फौरी तौर पर ईरान को छोड़ दें, यानी कुछ न कुछ तो होने जा रहा है। इस सब के अंदर ईरान ने अपनी तैयारी मुकम्मल कर ली है। ईरान के सुप्रीम लीडर ने बहुत वाज़ेह और दो टूक एक स्टेटमेंट जारी की है, जिसके बाद बैलिस्टिक मिसाइल लॉन्चिंग पैड्स में लगा दिए गए हैं। ईरान यूं लग रहा है कि वॉर की तैयारी कर चुका है। इसके साथ ही साथ ईरान कशीदगी में पाकिस्तान, जो कि डायरेक्टली आपको पता है कि पाकिस्तान इंपैक्ट हो सकता है, पाकिस्तान के ईरान के साथ बॉर्डर है। पाकिस्तान ने ईरान कशीदगी के हवाले से अब तक की सबसे अहम तरीन और बड़ी स्टेटमेंट दी है, बल्कि अगर ये कहा जाए कि इस ईरान तनाज़े में पाकिस्तान ने अपनी एंट्री दे दी है, पाकिस्तान इसमें कूद पड़ा है, तो ये कहना भी गलत नहीं होगा। मैं सारी डिटेल्स एक एक करके आपके सामने रखता हूं, लेकिन वही दरख्वास्त कि हमारे चैनल को भारत, अफगानिस्तान और पाकिस्तान मुखालिफ अकाउंट्स की तरफ से रिपोर्ट किया जा रहा है। इस रिपोर्टिंग का असर ज़ाहिर इस तरह से होगा कि आप इस वीडियो को लाइक करें, एक के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा जितने कमेंट्स हो सकें आपने करने हैं। इसके साथ ही साथ जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। नाज़रीन कराम, खबरों पर आते हैं। सबसे पहले तो ईरान का स्टेट टीवी जो है उसने जो आफ्टर मैथ है कल रात के एहतजाज का तेहरान में, उसकी कुछ फुटेजेस जारी की हैं। एहतजाज के हवाले से तो वहाँ से ब्लैकआउट है, लेकिन उसके बाद एहतजाज के बाद लगी हुई आग, एहतजाज के बाद दंगे फसाद और सिक्योरिटी फोर्सेस, इवन कल कुछ सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार जो हैं वो इन प्रोटेस्ट्स के दौरान मारे भी गए हैं। तो इस सारी डेवलपमेंट से ये चीज़ समझ आती है कि ईरान, एक तरफ तो ईरान की हुकूमत जो है उसने अलाउंस का ऐलान किया है कि तमाम ईरानी शहरियों को इतने पैसे अगले 4 महीने के लिए मिलेंगे ताकि रोज़मर्रा की ज़रूरियात पूरी कर सकें। तो ईरान की गवर्नमेंट यूं लग रहा है कि वो मामलात को हल करना चाहती है, लेकिन प्रोटेस्ट जो हैं ना 100 रुपए, ना 10 रुपए, ना 1 वो जारी है, बल्कि इन एहतजाजों के अंदर कुछ पुरतशद्दुद एलिमेंट्स भी हैं, ये ईरान का कहना है। और इन एहतजाजी तहरीकों के को सैबोटाज करने की कोशिशें जो हैं वो भी हो रही हैं, ये मानना है ईरान का। और इस सब के अंदर मैं आपको ये बता दूं कि इस वक्त इंटरनेट ब्लैकआउट है, लेकिन जो फुटेजेस आ रही हैं ईरान से और अब ईरान के सरकारी टीवी ने जारी की हैं कि एहतजाज करने वाले जो पुरतशद्दुद मुजाहिरीन हैं उन्होंने जो तबाही मचाई है वो भी इंतहाई तशवीशनाक है, क्योंकि उससे भी ये समझ आती है कि बहुत कुछ जो है वो अंदर खाते चल रहा है। इसके साथ साथ डोनाल्ड ट्रंप जो है वो अब मजीद खुलकर सामने आ गया है और डोनाल्ड ट्रंप ने ये स्टेटमेंट दे दी है कि अगर ईरान ने अपने लोगों को मारा, इससे पहले भी दिया, अब एक मरतबा फिर डोनाल्ड ट्रंप ने यह स्टेटमेंट दिया है कि अगर ईरान ने लोगों को मारना शुरू किया तो हम ईरान पर हमला करेंगे, और ये बात हमने ईरान को सख्ती से बता दी है। यानी हमने मुख्तलिफ सोर्सेज से, मुख्तलिफ ज़राए के का इस्तेमाल करके हमने ईरान को डायरेक्टली भी ये मैसेज कम्युनिकेट कर दिया है कि हम ईरान पर हमला कर देंगे, हम ईरान पर कब्जा जो है वो करने की तरफ बढ़ेंगे और ईरान के अंदर रिजीम चेंज कर देंगे। मैंने कल आपको खबर दी कि इराक के अंदर अमेरिका की एयर एक्टिविटी बढ़ती जा रही है और अमेरिका की डेल्टा फोर्स, ये वही फोर्स है जिसने वेनेजुएलियन प्रेसिडेंट निकोलस मादुरो और उसकी बीवी को गिरफ्तार किया, ये डेल्टा फोर्स भी इराक तक पहुंच चुकी है। मशरिक़ वस्ता के अंदर अमेरिका के बेसिस पर मूवमेंट बढ़ रही है और इसके साथ ही साथ वहां पर एयर एक्टिविटी बढ़ रही है। रीफ्यूलिंग टैंकर्स पहले ही पहुंच चुके हैं, अमेरिका के सर्वेलेंस ड्रोन्स ईरान के करीब अपनी परवाजें भी कर चुके हैं। अब एक और अपडेट ये भी है कि ईरान की इंटेलिजेंस ने मुबैना तौर पर सेवरल इंडियंस और अफगान्स को अरेस्ट भी किया है, और ये ईरान के मुखालिफ मुल्क के लिए, वो कौन सा मुल्क है आप मुझसे बेहतर समझते हैं, उसके लिए मुबैना तौर पर ये जो लोग हैं ये यहाँ पर जो जासूसी है वो कर रहे थे। ये एक बड़ी अपडेट है, इस चीज़ को आपने समझना है। दिस इज समथिंग वेरी बिग। अच्छा, इसके साथ ही साथ अब क्या हुआ है? पहले तो ये हुआ कि रशिया जो है उसने अपने लोगों को और अपनी एम्बेसी के स्टाफ को निकाला इसराइल से। ईरान कह चुका है कि हम प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक्स की तरफ बढ़ेंगे, अगर हमें लगा हमला होने वाला है हमले से पहले ही हमला कर देंगे। मतलब बहुत बड़ी चीज़ है ये, कोई छोटी मोटी बात नहीं है। फिर अब क्या हुआ कि जी ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, बरतानिया, इवन इंडिया, जो कि इजराइल का आपको पता है बड़ा इत्तेहादी है, इंडिया तक ने यह कह दिया अपने शहरियों को कि ईरान के अंदर ये जो मुजाहिरे हैं ये किसी भी वक्त बहुत पुरतशद्दुद हो सकते हैं, लीव ईरान इमीडिएटली। एक तो कोई बंदा हमारा ईरान ना जाए और जो ईरान के अंदर है वो फौरी तौर पर ईरान को छोड़ दे, जान बचाकर भागो, यानी कुछ होने वाला है। अब ये याद रखिएगा कि ये कुछ इशारे होते हैं, कुछ इंडिकेटर्स होते हैं ना, पहले एडवाइजरीज जारी होती हैं। अब मिडल ईस्ट जो है
اس کی جتنی فلائٹس تہران کی طرف جا رہی تھی وہ کینسل ہو رہی ہیں. ایون ایمریٹس جو ہے اس نے جمعے کی یعنی کہ آج کی اپنی تمام تر فلائٹس جو ہیں وہ کینسل کر دی ہیں. سویلین ایئر کرافٹ جو ہوتا ہے, جو پیسنجر ایئر کرافٹ ہوتا ہے, اس کا کینسل ہونا یہ ایک واضح اشارہ ہوتا ہے کہ بھائی کچھ نہ کچھ ہونے والا ہے. ایئر اسپیس کلوجر اور فلائٹس کی کینسلیشن ٹورڈز اے کنٹری, اٹ مینس دیٹ سم تھنگ از گوئنگ ٹو ہیپن. اب ایران کے اندر انٹرنیٹ بلیک آؤٹ ہے, اس کی وجہ سے ایگزیکٹ اندر آن گراؤنڈ صورتحال کیا ہے وہ بھی نہیں آ رہی. لیکن اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ایران کی تیاری اور پاکستان پر بعد میں آتے ہیں. ایران کے سپریم لیڈر نے ایک عوام سے خطاب کے دوران بڑی عام ترین سٹیٹمنٹ دی ہے جمعے کے دن, اور آیت اللہ خامنائی نے کہا ہے کہ ایران کرائے کے فوجیوں کو برداشت نہیں کرے گا. عوام سے خطاب کرتے ہوئے آیت اللہ خامنائی نے ایرانیوں سے اتحاد کو برقرار رکھنے کی تاکید کی. آیت اللہ خامنائی نے کہا کہ کچھ فسادی عوامی املاک کو نقصان پہنچا کر ٹرمپ کو خوش کرنا چاہتے ہیں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اپنے ملک کے مسائل پر توجہ دیں. سپریم لیڈر نے کہا کہ اسلامی جمہوریہ ایران کرائے کے فوجیوں کو برداشت نہیں کرے گا. واضح رہے کہ ایران میں معاشی بحران کے خلاف ملک گیر مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے. 28 دسمبر سے جاری مظاہروں میں سیکیورٹی اہلکاروں تک کو مارا گیا, اور سیکیورٹی اہلکاروں سمیت جو ٹوٹل کیجوالٹیز ایران کا اپنا میڈیا رپورٹ کر رہا ہے, سرکاری میڈیا, وہ آلموسٹ 45 ہے. یعنی دونوں سائیڈ سے ٹوٹل ملا کر 45 لوگ جو ہیں وہ مارے جا چکے ہیں. ملک بھر میں انٹرنیٹ سروس جو ہے وہ بھی اس وقت بند ہے. صورتحال جو ہے وہ تشویشناک ہے. کل ہڑتال بھی ہوئی اور آفٹر میتھ میں بہت سی تباہی جو ہے وہ بھی دیکھی جا رہی ہے. لیکن اب ناظرین کرام, ایران کے سپریم لیڈر کی اسٹیٹمنٹ کے بعد اور ایران نے جو نئی ڈیفنس کاؤنسل بنائی ہے اس کی یہ اسٹیٹمنٹ کہ ہم پریمپٹیو سٹرائکس کی طرف جائیں گے, اگر ہمیں لگا کہ ہم پر حملہ ہونے والا ہے اس حملے سے پہلے حملہ کر دیں گے. اس کے بعد ایران نے رپورٹڈلی اپنے بیلسٹک میزائلز جو ہیں انہیں ان پوزیشن جو ہے وہ انہوں نے ڈپلوائے کر دیا ہے. اور پریمپٹیو سٹرائکس جو ہیں, کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت ساری چیزوں کو اگر آپ ملائیں, آسٹریلیا اپنے شہریوں کو نکال رہا ہے, ٹھیک ہے جی, ایران نے پریمپٹیو سٹرائکس کا کہہ دیا, امریکہ اور اسرائیل کی موومنٹ بڑھتی جا رہی ہے, اور امریکہ کی تو مشرق وسطیٰ میں بہت زیادہ. اس سب کے اندر ایران کیا پریمپٹیو سٹرائکس کی طرف بڑھنے جا رہا ہے, کیونکہ ایران نے کچھ نوٹمز جاری کر کے اپنے بیلسٹک میزائلز جو ہیں انہیں ڈپلوائے کرنا شروع کر دیا ہے. دس از ویری ہیوج ڈیولپمنٹ, کیونکہ یہ پورے مشرق وسطیٰ کو بدل کے رکھ دے گی. اور ہم تو امن کی بات کرتے ہیں, ہم تو چاہتے ہیں کہ معاملات پرامن طریقے سے حل ہوں, اور ہماری دعا بھی یہی ہے. لیکن لیٹس سی ہاؤ تھنگز انفولڈ. معاملہ جو ہے وہ اچھا خاصا گمبھیر ہے, صورتحال کوئی زیادہ اچھی اس وقت بتائی نہیں جا رہی, اور سچویشن جو ہے وہ بلا شبہ وداؤٹ ڈاؤٹ بہت زیادہ الارمنگ بتائی جا رہی ہے. اس سب کے اندر میں آپ کو یہ ایک اور چیز بتاتا چلوں کہ پاکستان جو ہے اس نے بھی ایک اہم ترین سٹیٹمنٹ دی ہے, اور پاکستان نے جو ایران کو تھریٹس ہیں اٹیک کے, اور کون سا ملک کر رہا ہے اور کس ملک کی طرف سے یہ کون سا ملک یہ اسپائر کر رہا ہے کہ وہ ایران کے اندر سٹرائک کرے, اس کے تناظر میں پاکستان نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے کہ پاکستان ول نیور الاؤ اینی ون ٹو ڈی اسٹیبلائز ایران. یعنی پاکستان جو ہے وہ کسی بھی ملک کو یہ اجازت نہیں دے گا کہ وہ ایران کو ڈی اسٹیبلائز کرے. ایران کے اندر جو گورنمنٹ ہے, ظاہر بات ہے کسی ملک کو آپ ڈی اسٹیبلائز, اس ملک کے اندر کوئی ریجیم چینج کر کے یا اس ملک کے اندر گورنمنٹ کا تختہ الٹ کے, اسی طرح کے کام کر کے ہی ملکوں کو ڈی اسٹیبلائز پہلے بھی کیا جاتا رہا ہے, اس میں کوئی نئی چیز نہیں ہے. اور اس حوالے سے پاکستان نے جو سٹیٹمنٹ دیا, آئی تھنک وہ بہت زیادہ اہمیت کی عامل ہے, اور پاکستان نے اپنی جو پوزیشن ہے وہ بہت زیادہ کلیئر کر دی ہے. پاکستان نے اپنی پوزیشن جو ہے وہ بہت زیادہ واضح کر دی ہے. دس از سم تھنگ ویری بگ. اسے پاکستان کی طرف سے ایک میسج کے طور پر بھی دیکھا جا رہا ہے, کیونکہ پاکستان از ان ا پوزیشن آف اسٹرینتھ. اور لیکن ایک چیز بڑی واضح ہے کہ کچھ نہ کچھ تو مشرق وسطیٰ کے اندر ہمیں ہوتا ہوا ان دا نیکسٹ فیو آورز نظر آ رہا ہے, کیونکہ جو ایمریٹس کی فلائٹس کینسل ہوئی ہیں, جو مشرق وسطیٰ کے اندر سے تہران کی فلائٹس کینسل ہو رہی ہیں, اس سے پہلے ایڈوائزریز جاری ہوئی, اب ایران بھی اپنے بیلسٹک میزائلز لگا رہا ہے. اور اس سب کے اندر جو سپریم لیڈر ہیں انہوں نے پروٹیسٹس کو کنڈیم کر دیا ہے, اور یو ایس کے اوپر انہوں نے یہ یو ایس کو ایکیوز کیا ہے کہ وہ ان پروٹیسٹس کے اندر وائلنس کے اوپر لوگوں کو انسائٹ کر رہے ہیں. ٹرمپ پر یہ الزام لگایا ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ جو ہمیں تھریٹس دے رہا ہے اس کے اوپر انہوں نے یہ سٹیٹمنٹس دیے. تو آئی تھنک دس از سم تھنگ ویری ہیوج. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.